अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका भाई आमिर कलीम और उम्मीद करता हूं कि आप खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जामिया इस्लामिया की तरफ से ऑफिशियल ऐलान हो चुका है, एडमिशन ओपन है। लेकिन इस दफ़ा थोड़ा सा निज़ाम में तब्दीली आई है। जिस तरह के पहले आपको पता है कि यहाँ से हम अप्लाई करते थे जामिया इस्लामिया के लिए, लेकिन इस दफ़ा जामिया इस्लामिया ने ऑफिशियली ऐलान किया है कि अब हमें उद्रुस फ़िस सऊदिया, जो वज़ारत तालीम सऊदी अरबिया की वेबसाइट है, वहाँ से अप्लाई करना होगा। तो ये ऐलान मैं आपको दिखा देता हूँ। ये कल मेरे ख़्याल में जुमेरात के दिन ये ऐलान हुआ था। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको मैं ट्रांसलेशन भी कर देता हूँ। ये जामिया की तरफ से ऑफिशियल ऐलान है, जामिया का ऑफिशियल ट्विटर पर ये पेज है। और यहाँ पर कहा गया है कि सबमिट योर एप्लीकेशन थ्रू प्लेटफॉर्म लिंक। तो यहाँ पर ये जो लिंक दिया गया है, ये स्टडी इन सऊदीया। तो जामिया की पहले हम वेबसाइट पर अप्लाई करते थे, और जिस तरह मैंने आपको बताया था, स्टडी इन सऊदीया जो वज़ारत तालीम की वेबसाइट है, कि जब तक जामिया ऑफिशियली ऐलान नहीं करता तो हम जामिया की वेबसाइट पर ही अप्लाई करेंगे, जो कि ये वेबसाइट थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी जामिया ने ऐलान किया है, तो अब हम जामिया इस्लामिया की वेबसाइट के थ्रू अप्लाई नहीं करेंगे, बल्कि वज़ारत तालीम की वेबसाइट के थ्रू करेंगे। तो उसके लिए डॉक्यूमेंट्स में थोड़ी बहुत चेंजिंग आई है, यानी कि जो डॉक्यूमेंट्स जामिया इस्लामिया ने लाजमी करार दिए थे, अब उद्रुस फ़िस सऊदिया वाली जो वज़ारत तालीम की वेबसाइट है, वहाँ पर कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो लाजमी थे, अब उनको इख्तियारी में रखा गया, इजाफ़ी में। और जो इजाफ़ी में थे जामिया इस्लामिया की वेबसाइट पर, उनको लाजमी में जो है रखा गया है। तो चलते हैं डॉक्यूमेंट्स की तरफ, देखते हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है वो रिक्वायर्ड हैं, कौन से लाजमी है और कौन से इख्तियारी हैं। तो यहाँ पर इजबारिया लिखा हुआ है कि ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स जो मैं आपको अभी बताऊंगा नीचे लिस्ट में आ रही हैं, ये लाजमी है। इनमें से कोई एक भी आप छोड़ नहीं सकते, स्किप नहीं कर सकते। अगर आप चाहते हैं कि आपके चांसेस ज़्यादा हों एडमिशन के, तो आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स पूरे करने होंगे। इनमें से कोई भी एक कम हुआ तो आप रिजेक्ट हो जाएंगे। सबसे पहले हैं शहादतुल मीलाद, यानी बर्थ सर्टिफिकेट। तो कंप्यूटराइज जो नादरा से बर्थ सर्टिफिकेट बनता है, वो आपने बनवाना है और अपलोड करना है। शहादतुल मीलाद, तो ये बर्थ सर्टिफिकेट का जो तर्जमा है वो भी आपने करवाना है। यहाँ पर तरतीब कुछ आगे पीछे है, लेकिन आपको इंशाल्लाह मैं सारे डॉक्यूमेंट्स की तफसील बता देता हूँ। शहादतुल खुलू मिन अस्सवाबिक़िल अमनिया, तो यहाँ पर पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट, उसकी ट्रांसलेशन आपसे मांगी गई है। इस्बात हवियतुल अब, यहाँ पर आपने अपने जो वालिद साहब हैं, आपके फ़ादर हैं, उनका आईडी कार्ड, जो शनाख्ती कार्ड है, वो आपने लगाना होगा। कशफ़ुद दराजात मुतरजम लिल्लुग़ा अरबिया, यहाँ पर आपने एफ़ए की जो मार्क शीट होती है, रिज़ल्ट कार्ड, वो आपने अपलोड करना है। शहादतुद दरासिया लिल मरहला सानविया, तो यहाँ पर आपने एफ़ए की जो सर्टिफिकेट होता है, यानी कि सनद 12 क्लास का जो सर्टिफिकेट होता है, वो आपने अपलोड करना है। तो जैसे कि आप जानते हैं कि जामिया इस्लामिया ने आपको ये सहूलत दे रखी थी कि अगर आपके पास एफ़ए की अभी सनद नहीं आई, सर्टिफिकेट नहीं आया, तो आप मार्क शीट लगा कर भी अप्लाई कर सकते हैं, बाद में आपको लगाना होता था। तो इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि इस वेबसाइट के भी थ्रू अगर हमारे पास नहीं है, तो इंशाल्लाह हम चांस लेंगे कि फ़िलहाल हम मार्क शीट अपलोड करें और बाद में सर्टिफिकेट करेंगे। यहाँ पर फिर एफ़ए की जो सनद है, उसकी ट्रांसलेशन लगानी है। तकरीर तिब्बी, यानी कि मेडिकल आपको करवाना है, और यहाँ पर मेडिकल का आपको तर्जमा लगाना है, ठीक है। तो मेडिकल के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो आपने मेडिकल करवाया है, वो 6 महीने से ज़्यादा उसको अरसा ना गुजरा हो, यानी कि उसके ऊपर जो डेट लिखी हुई है, उस डेट से लेके अब तक 6 महीने से ज़्यादा टाइम ना हुआ हो। तो यहाँ पर इस बात हुई या यहाँ पर आपने अपनी वालदा का जो आईडी कार्ड है वो लगाना है। तो मेडिकल के मुतालिक पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ कि मेडिकल जो है एक आम किसी भी आप एमबीबीएस डॉक्टर से करवा सकते हैं, किसी हॉस्पिटल से, जिसमें कोई ज़्यादा टेस्ट वगैरह नहीं करने होते, बल्कि आपको ये लिखवाना होता है कि आप फ़िज़िकल और मेंटली बिल्कुल फ़िट हैं, यानी ज़हनी और जिस्मानी तौर पर आप फ़िट हैं और बाहर तालीम के लिए सफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपने जवाज़ सफ़र, यहाँ पर पासपोर्ट आपने अपलोड करना है, और साथ में यहाँ नीचे सूरह शख्सिया है। 4x6 की आपने सफ़ेद बैकग्राउंड के साथ एक तस्वीर अपलोड करनी है, ठीक है, नंगे सर, और बैकग्राउंड जो है वो सफ़ेद होना चाहिए। नीचे आ जाते हैं कशफ़ुद दराजात, ये आपकी एफ़ए की मार्क शीट है। जैसे कि मैंने आपको कहा है कि तरतीब थोड़ी आगे पीछे है,
لیکن سارے ڈاکومنٹس جو ہے وہ ترتیب سے نہیں ہیں، لیکن سارے مکمل آپ کو اپلوڈ کرنے ہیں۔ یہاں پر کشف الدرجات یعنی کہ ایف اے کی آپ کی مارک شیٹ، شہادت الخلو من السوابق الامنیہ، اوپر ہم نے پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ کا جو ٹرانسلیشن تھی وہ بتائی تھی، اور یہاں پر اوریجنل آپ نے لگانی ہے۔ تو یہاں پر اوریجنل بھی ہیں، اور ساتھ میں جن جن چیزوں کا آپ سے ترجمہ مانگا گیا ہے وہ کچھ 5 ڈاکومنٹس ہیں، دوبارہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہاں پر شہادت المیلاد یعنی برتھ سرٹیفکیٹ کی ٹرانسلیشن ہے، اور یہاں پر شہادت الخلو من السوابق یعنی پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ کی ٹرانسلیشن ہے، اور یہاں پر آپ کے پاس ایف اے کی جو مارک شیٹ ہے، رزلٹ کارڈ ہے، اس کی ٹرانسلیشن ہے، اور یہاں پر ایف اے کی جو سند ہوتی ہے سرٹیفکیٹ اس کی ٹرانسلیشن ہے، اور ساتھ میں میڈیکل کی ٹرانسلیشن ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ 5 ڈاکومنٹس ہیں جن کے آپ کو ٹرانسلیشن کے ساتھ اوریجنل بھی لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ اگرچہ یہ ڈاکومنٹس آپ کے عربی میں ہیں تو پھر تو ٹرانسلیشن کی ضرورت نہیں ہے، لیکن عربی کے علاوہ انگلش میں یا کسی بھی لینگویج میں ہے تو پھر آپ کو ٹرانسلیشن کرنی پڑے گی۔ اب آ جاتے ہیں کچھ اضافی ہیں ڈاکومنٹس۔ یہاں پر شہادہ حسن السیرہ والسلوک یعنی کریکٹر سرٹیفکیٹ ہے، جو آپ کو کالج سے یا مدرسے سے ملتا ہے۔ کالج والا انگلش میں ہوتا ہے تو اس کو آپ ٹرانسلیشن اس کی کروائیں گے جہاں یہ نیچے لکھا ہوا ہے ٹرانسلیشن کے متعلق۔ اگر عربی میں ہے تو پھر آپ کو ٹرانسلیشن کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہاں پر آپ کی جو آئی ڈی کارڈ کی تصویر ہے وہ آپ نے اپلوڈ کرنی ہے، یعنی کہ آپ کا جو قومی شناختی کارڈ ہے، المرفقات الاخرى، یہاں پر آپ کوئی بھی ڈاکومنٹس اضافی لگا سکتے ہیں، یعنی کہ آپ کے پاس دورہ حدیث کی کوئی سند ہے، کوئی تفسیر کی سند ہے، تجوید کی سند ہے، یہ میں آپ کو فار ایگزامپل بتا رہا ہوں، حفظ کی سند ہے، یا انگلش کا کوئی کورس ہے، کوئی بھی آپ کے پاس اضافی کوئی کورس یا کوئی بھی سرٹیفکیٹ ہے تو اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر ایک تزکیہ من جہت معتمدہ، کسی بھی معتمد ادارے سے یا معتمد اعتباری شخصیت سے آپ نے تزکیہ لینا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ تزکیہ جو ہے عربی میں ہونا چاہیے۔ اگر عربی میں نہیں ہے تو پھر آپ کو اس کی ٹرانسلیشن لگانی ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر لکھا ہوا ہے تزکیہ ہے، اور پھر یہاں پر اس کی ٹرانسلیشن ہے۔ تو یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ کو مدرسے سے تزکیہ ملتا ہے تو وہ آپ کا پہلے سے ہی عربی میں ہوگا تو پھر آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر آپ کا کالج والا ہے یعنی ریکمنڈیشن لیٹر تو پھر آپ کو اس کی ٹرانسلیشن بھی ساتھ میں کروانی ہوگی۔ یہاں پر ایک چیز کی طرف میں آپ کو توجہ دلانا چاہوں گا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جامعہ اسلامیہ کے لیے جب ہم اپلائی کرتے تھے تو وہاں پر شہادہ حسن السیرہ والسلوک جو ہے یعنی کریکٹر سرٹیفکیٹ لازمی ڈاکومنٹس میں تھا، تو یہاں پر لازمی ڈاکومنٹس میں نہیں ہے، اختیاری میں ہے، اور اسی طرح تزکیہ بھی لازمی ڈاکومنٹس میں تھا۔ تو اگر آپ خواہشمند ہیں جامعہ اسلامیہ کے لیے تو میں آپ کو یہ مشورہ دوں گا کہ آپ کریکٹر سرٹیفکیٹ، اگرچہ یہ اضافی ڈاکومنٹس ہیں، آپ نہیں لگاتے تو اس میں فرق نہیں پڑتا ایڈمیشن پر، لیکن اس کے باوجود بھی آپ کریکٹر سرٹیفکیٹ اور تزکیہ ضرور لگائیں، کیونکہ جامعہ اسلامیہ کی ویب سائٹ پر یہ چیزیں لازمی تھی۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ بھائیوں کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوں گی کون کون سے ڈاکومنٹس جو ہے اپلوڈ کرنے ہیں، کن کی ٹرانسلیشن کرنی ہے۔ تو ٹرانسلیشن کے حوالے سے جیسے کہ آپ کو پتہ ہے ہم ٹرانسلیشن بھی کرتے ہیں، اپلائی بھی کرتے ہیں، تو اگر اس حوالے سے کسی بھائی نے ہمارے تھرو ٹرانسلیشن کروانی ہو یا اپلائی کرنا ہو تو وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ واٹس ایپ نمبر میں نے دیا ہوا ہے، کال نہیں کرنی، اونلی جو ہے آپ نے واٹس ایپ ہی کرنا ہے۔ اور ساتھ میں یہاں پر میں آپ کو ایک بات اور بتاتا چلوں کہ یہ ایک بھائی کے لیے میں اپلائی کر رہا تھا، تو یہ مطلب بس لاسٹ جو ہے اس کا سیٹ اپ باقی ہے، سارے سیٹ اپ میں نے فل کر لیے ہیں، ڈاکومنٹس اپلوڈ کریں گے اور اس کے بعد جو ہے یہ سبمٹ کر لیں گے۔ تو اس کے متعلق بھی میں ویڈیو بناؤں گا، چونکہ پہلے جامعہ کی طرف سے اعلان نہیں ہوا تھا تو اس میں نے ویڈیو نہیں بنائی تھی، تو اب انشاءاللہ اس کے اوپر بھی ایک مختصر ویڈیو آپ کو بنا کے دوں گا کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، خود سے رجسٹر کیسے ہونا ہے۔ تو انشاءاللہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام وہ طلبہ جو خواہش رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو قبول کرے، سعودیہ میں، جامعہ اسلامیہ میں، باقی سعودی یونیورسٹیز میں۔ تو ایک ساتھ آپ 3 یونیورسٹیز میں اپلائی کر سکتے ہیں، جامعہ اسلامیہ کو سلیکٹ کریں، اس کے ساتھ باقی جو یونیورسٹی میں آپ چاہتے ہیں ان کو سلیکٹ کریں، تو یہ ڈاکومنٹ سب کے ایک ہی جیسے ہوں گے اگر آپ وزارت تعلیم کی ویب سائٹ کے تھرو اپلائی کرتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔